वेलकम बैक। और सुप्रीम कोर्ट ने एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तजा वहाब की माफी कबूल कर ली। फौरी ओहदे से हटाने का फैसला वापस ले लिया। गटर बागीचा अराजी केस में सुप्रीम कोर्ट ने इश्तियाल में आने पर मुर्तजा वहाब पर शदीद बरहमी का इजहार किया था। चीफ जस्टिस ने कहा था, गेट आउट, आप एडमिनिस्ट्रेटर कराची के अहल ही नहीं, आप सियासतदान का किरदार अदा कर रहे हैं। गैर जानिबदार तरीकेकार इख्तियार नहीं कर सकते तो ओहदे पर भी नहीं रह सकते। लेकिन उसके बाद मुर्तजा वहाब ने माफी मांग ली। फारूक समी से मजीद मालूमात लेते हैं। फारूक समी, माफी कबूल कर ली गई मुर्तजा वहाब की? मुर्तजा वहाब की जो है माफी कबूल कर ली गई है। मुर्तजा वहाब ने 2 दफा जो है वो माफी मांगी आज अदालत से। तमाम जो जस्टिस काजी मोहम्मद अमीन है वो काफी बरहम नजर आए मुर्तजा वहाब पर, और उनका ये कहना था कि मुर्तजा वहाब, आपको हमने इस नौजवानी से आप फारिग कर दिया है, हमने आपको हटा दिया है, आपको एक सियासतदान होना चाहिए, आपको इस ओहदे पे नहीं होना चाहिए। जस्टिस काजी मोहम्मद अमीन ने यह भी कहा कि एडमिनिस्ट्रेटर का ओहदा गैर जानिबदारी का मुतखाजी है और इस ओहदे पर गैर जानिबदार शख्स को होना चाहिए। चीफ जस्टिस ने रिमार्क देते कहा कि वज़ीर आला सिंध को जमीन अलॉट करने का भी इख्तियार नहीं है। जब वज़ीर आला सिंध को इख्तियार नहीं तो सेक्रेटरी कैसे अलॉट कर सकते हैं, और पूरे शहर में कैसे सोसाइटीज अलॉट हुई। मुर्तजा वहाब ने अदालत में आज 2 दफा माफी मांगी, जबकि एडवोकेट जनरल सिंध ने भी उनकी सिफारिश की। एडवोकेट जनरल सिंध का कहना था कि मुर्तजा वहाब नौजवान आदमी है, इनको शहर की खिदमत का मौका देना चाहिए, और उन्होंने माफी मांग ली है। जिसके बाद अदालत ने गटर बागीचे की तमाम अराजी का कब्जा खत्म कराने का हुक्म देते हुए पार्क को बहाल करने का हुक्म दिया है। जी शुक्रिया फारूक समी आगाह करने के लिए। और सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री के अहाते में बात करते हुए मुर्तजा वहाब ने कहा कि पब्लिक सर्वेंट होना एजाज की बात है। शहर के लिए जो कर सकता हूँ करूँगा, ये एजाज मेरे पास रहेगा, मैं निभाऊंगा। अगर अदालत कुछ और सोचती है तो मैं उसका एहतराम करता हूँ। इश्तियाल में आने से मुतालिक सवाल के जवाब में कहा कि अगर मुश्तिल होना गलत बात है तो मैं इस पर माफ़ी मांग लेता हूँ और माफ़ी मांगना कोई हर्ज नहीं समझता। अदालत को बाद में कहा कि मैं माफ़ी मांगना चाहता हूँ। पब्लिक सर्वेंट होना एक एजाज़ की बात है। अपने शहर के लिए मैं जो कर सकता हूँ मैं करूँगा। बाकी जो अदालत का फैसला होगा, इस शहर की खिदमत करना, इस सूबे की खिदमत करना, इस मुल्क की खिदमत करना मेरे लिए एजाज़ है। अगर ये एजाज़ मेरे पास रहेगा मैं बिल्कुल एजाज़ को निभाऊंगा। अगर अदालत कुछ और चीज़ सोचती है तो मैं उसका भी एहतराम करूँगा। जारहाना रवैया था आपका, लगता है कि मेरे ख्याल में आपको शायद लग रहा है, और अगर मैं कभी थोड़ा सा अग्रेसिव होता हूँ तो मुझे उसमें माफ़ी मांगने में कभी कोई हर्ज नहीं होती। इसलिए मैंने अदालत को बाद में कहा कि आई अपोलोजाइज इफ द कोर्ट कि मैं अग्रेसिव हो गया। आपको हमने बहसियत वकील पेश होते हुए भी देखा है, लेकिन कभी ऐसा गुस्सा नहीं किया जितना आज आप गुस्से में थे? गुस्सा था जी। आज का मुर्तजा वहाब ने जो कहा वो आपने सुना, लेकिन इस हटाने के हवाले से जो उनको ओहदे से हटाया गया, इस पर सिंध असेंबली में अपोजिशन लीडर हलीम आदिल शेख का भी रद्द-ए-अमल आया था। उनका ये कहना था कि कराची वालों को मुबारक हो, सुप्रीम कोर्ट ने मुर्तजा वहाब को हटाने का हुक्म दे दिया है। आज कराची को कब्रिस्तान बनाने वाले खुद गटर बुर्द हो गए। शहर कराची को गटरिस्तान बनाने वाले, शहर कराची को गटरों में डुबोने वाले पीपल्स पार्टी के मुर्तजा वहाब साहब खुद गटर बुर्द हो चुके हैं, गटर बागीचा बुर्द हो चुके हैं। मैं कहना चाहता हूँ ये मकाफात अमल है कि उन्होंने, और मैं एक और चीज़ बताऊँ, सुप्रीम कोर्ट की और अदलिया के खिलाफ नैरेटिव बनाने में जो इनका चैंपियन थे वो मुर्तजा वहाब साहब थे। सुप्रीम कोर्ट हर फैसले के बाद कभी सईद गनी कहता था मैं नहीं मानूंगा, कभी वज़ीर आला कहते थे मैं ना मानूं, ये मैं ना, अदलिया के फैसलों को मैं ना मानूं, ये रट लगवाने वाले मुर्तजा वहाब साहब थे, और आज गटर बागीचा बुर्द हो चुके हैं। मुबारक हो कराची वालों को। और नस्ला टावर के इन्हदाम में रुकावट बनने पर सुप्रीम कोर्ट ने DGSBA के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दे दिया है, और ऐसे में अटॉर्नी जनरल की सदा पर नस्ला टावर का प्लॉट अदालती तहवील में ले लिया गया है। नस्ला टावर के इन्हदाम में रुकावट बनने पर सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस ले लिया। कराची में बल्दियाती एक्ट के खिलाफ अपोजिशन का एहतजाजी मुजाहरा। PTI और MQM के अराकीन सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री पहुंच गए। अराकीन ने सिंध हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। खवातीन अराकीन ने एहतजाजी बैनर्स भी उठाए हुए हैं। अपोजिशन अराकीन बल्दियाती एक्ट के खिलाफ समाअत की दरख्वास्त देंगे। कराची के इलाके पीराबाद में मकान की मलकियत के तनाज़े पर SHO जोहराबाद ने घर पर गैर कानूनी छापा मारा और 1 दर्जन से ज़ायद अफराद ने घर पर धावा बोला। फायरिंग के नतीजे में 3 अफराद जान से गए, 2 जख्मी हुए। पुलिस के मुताबिक SHO जोहराबाद गयूर समेत पूरी पुलिस पार्टी को गिरफ्तार करके SHO को मुअत्तल कर दिया गया। कराची में बादल बरस पड़े, ठंडी ठंडी हवाएं भी चल पड़ी। महकमा मौसमियात ने शहर कायद में सर्दी में इजाफे की पेशगोई की है।
آزاد کشمیر کے بالائی علاقوں میں بارش اور برف باری کا سلسلہ جاری ہے۔ مظفر آباد میں تیز بارش اور گردونواں میں برف باری سے موسم شدید سرد ہو گیا۔ وادی علیپا اور چکوٹھی میں برف باری کے باعث شارع نیلم ٹریفک کے لیے بند ہو گئی۔ باغ میں بارش اور برف باری سے سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا۔ برف باری سے تولی پیر، درہ حاجی پیر اور گنگا چوٹی کی رابطہ سڑکیں بند ہو گئی ہیں۔ اور ملک بھر میں شہری گیس کی لوڈ شیڈنگ پر بل بلا اٹھے ہیں۔ کہتے ہیں کہ باہر سے کھانا خریدنے پر گھر کا بجٹ آؤٹ ہو گیا ہے۔ مزدور طبقہ بھی ایسے میں رل گیا ہے، ناشتے کیے بغیر دہاڑی پر جانے پر مجبور ہیں۔ صبح، دوپہر اور شام گیس لوڈ شیڈنگ کی ایک جیسی ہی صورتحال ہے۔ حکومت خدارہ کچھ کرے۔ آج 27 دسمبر ہے۔ 14 برس قبل آج ہی کے دن محترمہ بے نظیر بھٹو کو لیاقت باغ راولپنڈی میں شہید کیا گیا تھا۔ رپورٹ کر رہے ہیں ارباب چانڈیو۔ محترمہ بے نظیر بھٹو کی مرضی کے موقع پر گھڑی خدا بخش کا میدان بھی پھول فروشوں سے بھر گیا ہے۔ وہیں پر موجود ہیں ہمارے نمائندے ارباب چانڈیو، تفصیلات ہمیں وہ دیں گے۔ جی ارباب۔ انسان کے خوشی سے لے کر قبر تک یہ پھولوں کا ساتھ انسان کے ساتھ رہتا ہے۔ ایسے ہی پھولوں کے بہت سارے اسٹال گھڑی خدا بخش میں محترمہ بے نظیر بھٹو کی برسی کے موقع پر ملیں گے۔ پھول فروش جو ہے لوگوں کو پیشکش کرتے ہیں کہ وہ لے جائیں اور محترمہ بے نظیر بھٹو کی مزار پر ڈالیں۔ تقریباً دن میں کتنا کما لیتے ہیں آپ محترمہ کی برسی کے دوران؟ 30,000 25,000 مل جاتے ہیں، جاڑی بن جاتی ہے ہمارے۔ ہم پھول چلا جاتے ہیں، 1.5 من کل چلایا تھا، 1.5 من ابھی ہمارے ساتھ ہے۔ گزارا ہوتا ہے، شکر ہے الحمدللہ، مالک کے لاکھ لاکھ احسان ہے۔ عرض کریں گے بلاول بھٹو صاحب کو بھی روزی کوئی دلاوے، ہم بہت غریب آدمی ہیں۔ جو یہاں پر پھول بیچنے والے ہیں ان کی ایک صدا بھی ہے کہ ان کے جو مسائل ہیں وہ بھی یہاں گھڑی خدا بخش سے حل ہو جائیں۔ جی، پاکستانی پیپلز پارٹی کی چیئرپرسن اور سابق وزیر اعظم محترمہ بے نظیر بھٹو کی 14ویں برسی آج منائی جا رہی ہے۔ ان کی جائے شہادت لیاقت باغ میں ہر سال دعائیہ تقریب کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ اس وقت وہاں صورتحال کیا ہے، جانیں گے اپنے نمائندے بابر ملک سے۔ جی بابر۔ محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کی آج 14ویں برسی منائی جا رہی ہے اور جس مقام پہ میں موجود ہوں اس کو محترمہ بے نظیر بھٹو کی جائے شہادت کہا جاتا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن اس دن کو کبھی بھی بھولتے نہیں ہیں اور آج خصوصی طور پر ملک کے کسی بھی کونے میں ہو یہاں پہ لازمی پہنچتے ہیں اور یہاں پہ دعائیہ تقریب میں شرکت کرتے ہیں۔ جائے شہادت پر پاکستان پیپلز پارٹی ورکرز کی جانب سے دعائیہ تقریب کا پہلے اہتمام کیا جاتا ہے، اس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی کی مقامی قیادت یہاں پہ دعائیہ تقریب کا اہتمام کرتی ہے۔ بارش کے باوجود یہاں پہ کارکن جو ہے وہ دور دراز کے علاقوں میں پہنچنا شروع ہوئے ہیں۔ آصف علی زرداری دارالحکومت اسلام آباد میں موجود ہیں۔ اسلام آباد کی مقامی مرکزی قیادت ہے وہ بھی اسلام آباد میں اس وقت موجود ہے۔ جائے شہادت پر بارش کے باوجود کارکن یہاں پہ دعائیہ تقریب میں شرکت کے لیے پہنچ رہے ہیں۔ جی، اور آصف علی زرداری کا بے نظیر بھٹو شہید کے یوم شہادت پر پیغام میں کہنا تھا کہ محترمہ بے نظیر بھٹو کے ہر خواب کی تعبیر کریں گے۔ نہ صرف یہ بلکہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ عوام کو معاشی مشکلات سے نجات دلانے کے لیے جدوجہد جاری رکھیں گے۔ ملک ہمارے لیے اپنی جانوں سے زیادہ عزیز ہے۔ ملک کی آزادی، وقار، خودداری اور عزت پر سمجھوتہ نہیں کریں گے۔ ملک خطرناک صورتحال سے گزر رہا ہے، معیشت تباہ ہو گئی ہے، خارجہ امور زبوں حالی کا شکار ہے، قانون کو موم بنا دیا گیا ہے، غریب مشکلات کا شکار ہے اور ریاست ثمرات سے محروم ہے۔ 2013 کے بعد مسلسل پارلیمنٹ کے اختیار پر حملے ہو رہے ہیں۔ کچھ مزید خبریں ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ رخ کریں گے اسلام آباد کا، جہاں وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات فواد چودھری تقریب سے خطاب کر رہے ہیں۔ لیکن اصل چیلنج ہمارا یہ ہے کہ ہم نے قائد اعظم محمد علی جناح کا جو پاکستان ہے اس کو واپس کیسے لینا ہے، ریکلیم کیسے کرنا ہے۔ بنگلہ دیش میں 25 دسمبر کو اشفاق صاحب نے ایک آرٹیکل لکھا ہے، بنگلہ دیش کی ایک سب سے بڑی اخبار میں وہ آرٹیکل چھپا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ قائدہ جو محمد علی جناح تھے وہ پاکستان بنا رہے تھے تو ان کو پتہ نہیں تھا کہ وہ چاہتے کیا ہیں، پاکستان کا مطلب کیا ہوگا۔ یہ بات بالکل ہی غلط ہے اور جو یہ سوچ ہے جو ہندوستان میں کئی رائٹرز نے یہ بات لکھی ہے اور بنگلہ دیش میں بھی اب یہ بات کچھ رائٹرز نے لکھی ہے، یہ اس کنفیوژن کی وجہ ہے جو خود پاکستان کی ریاست میں ہم نے دیکھا ہے کہ پائی جا رہی ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح کس طرح کا پاکستان چاہتے تھے۔
قائد اعظم محمد علی جناح جس طرح کا پاکستان چاہتے تھے وہ انہوں نے اپنی 3 جو بڑی تقاریر ہیں ان میں ایکسپلین کر دیا تھا. ان میں سب سے پہلی تقریر انہوں نے 11 اگست 1947 کو کی تھی جو کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی سے کی تھی. اس کے بعد انہوں نے پاکستان کی جو اس وقت فوج تھی اس سے جو خطاب کیا تھا, جو انہوں نے فوج سے بات کی تھی, اور پھر انہوں نے بیوروکریسی سے بات کی تھی. یہ 3 بڑے آرگنز کے ساتھ جو قائد اعظم محمد علی جناح نے گفتگو کی تھی وہ بنیاد ہے ہمارے نئے پاکستان جو انہوں نے بنایا تھا اس کو سمجھنے کے لیے. اور آج میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان جس پاکستان کو پروکلیم کرنا چاہتے ہیں وہ قائد اعظم محمد علی جناح کا وہ پاکستان ہے جو انہوں نے سوچا تھا. سب سے پہلے تو یہ کنفیوژن بالکل دور کر لیجئے کہ قائد اعظم کوئی مذہبی ریاست چاہتے تھے. قائد اعظم پاکستان کو ہرگز ایک مذہبی ملک کے طور کے اوپر نہیں دیکھتے تھے. اور یہ سارے لوگ جو آج قائد اعظم کے نام کے اوپر پاکستان کے لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں کہ اسلامی ملک کا مطلب شاید مذہبی ملک تھا, یہ قطعی طور پہ ایسا نہیں تھا. قائد اعظم کا تو جو جس قسم کے وہ سٹائلش آدمی تھے, جو ان کا لائف سٹائل تھا, جو علامہ اقبال کا لائف سٹائل تھا, وہ تو بالکل بھی یہ لوگ جو آج کل قائد اعظم کی باتیں کر کے پاکستان کو ایک پسماندہ بیکورڈ ملک بنانا چاہتے ہیں اس سے ملتا جلتا نہیں تھا. قائد اعظم اپنے دور کے ایک بڑے ماڈرن پروگریسو فارورڈ لکنگ آدمی تھے, اور اس طرح سے علامہ اقبال بھی. تو ان قائدین نے کیوں یہ فیصلہ کیا کہ پاکستان ہونا چاہیے, مسلمانوں کا ایک ملک ہونا چاہیے؟ وہ اس لیے فیصلہ کیا کہ جو سیاست تھی ہندوستان کی اس کو وہ دیکھ رہے تھے, اور ان کو لگ رہا تھا کہ ایک ایکسٹریمزم یہاں پہ جب بھی جمہوریت آئے گی تو یہاں پہ جو ایک ہندو میجورٹی ہے اس کی قیادت ایسے لوگوں کے ہاتھ میں چلی جائے گی جو اقلیتوں کا جینا دو بھر کر دیں گے. اور آج ہم ہندوستان میں دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے نریندر مودی اور بھارتیہ جنتا پارٹی نے مسلمانوں کا جینا وہاں پہ دو بھر کر دیا. اقلیتوں کا آج نیو یارک ٹائمز کا جو فرنٹ پیج ہے اس میں ہندوستان میں جو مسیحی منورٹی ہے اس کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ آج نیو یارک ٹائمز کے فرنٹ پیج پہ. مسلمانوں کے ساتھ جو وہاں پہ ہو رہا ہے وہ تو ایک نیو نارمل ہو گیا. وہاں پہ لنچ, ہمارے ہاں یہ سیالکوٹ میں انسیڈنٹ ہوا ایک لنچنگ کا, ایک جو وہاں پہ جان گئی ایک معصوم شہری کی. آپ نے دیکھا پورا پاکستان اکٹھا ہو گیا اور پورے پاکستان نے اس اقدام کی مذمت کی. ہندوستان میں مسلمانوں کے ساتھ یہ روز ہو رہا ہے اور کسی کے کان پہ جوں نہیں رنگ رہی. یہ وہ ہندوستان تھا تو ہمیں قائد اعظم محمد علی جناح اور جو پاکستان کی جو اکابرین ہیں اور مشاہرین ہیں جو 1947 میں 1940 سے 47 تک جنہوں نے پاکستان کے قیام کے لیے جدوجہد کی, ہمیں اس کے وین کی داد دینی چاہیے. علامہ اقبال کے وین کی داد دینی چاہیے کہ جنہوں نے اتنا سال پہلے یہ کنسیو کر لیا تھا کہ جو میجورٹی ہوگی اور بروٹل میجورٹی ہوگی وہ کیا سلوک کرے گی. تو انہوں نے ایک سیاسی ایک نیشن سٹیٹ کریٹ کی جس کو ہم پاکستان کہتے ہیں. اور ان کا نیشن سٹیٹ کریٹ کرنے کا کیا مطلب تھا؟ نیشن سٹیٹ کریٹ کرنے کا مطلب یہ تھا کہ ہم مسلمانوں کو ایک ایسی جگہ کے اوپر جو ہے وہ بس سکیں جہاں پہ ان کی اکثریت ہو, جہاں پہ ان کے رائٹس پریزرو ہوں اور وہ ایک میجورٹی کے ہاتھوں یرغمال نہ ہو جائے. پاکستان کے قیام کا مقصد اقلیتوں کے حقوق کو پریزرو کرنا تھا, تحفظ دینا تھا. لیکن بدقسمتی سے, اور اب آج کل تو مزید یہ ہو رہا ہے, آپ دیکھیے دو ایکسٹریمسٹ رجیمز پاکستان کے رائٹ اور لیفٹ کے اوپر ابھری ہیں. ایک طرف افغانستان ہے جہاں پہ طالبان جو ہے وہ وہاں پہ آ گئے ہیں. ہم افغانستان کے عوام کی پوری مدد کرنا چاہتے ہیں, لیکن جس طرح سے اب کہیں کہ جو عورتیں وہاں پہ اکیلے سفر نہیں کر سکتی, اسکول نہیں جا سکتی, کالج نہیں جا سکتی, اس قسم کی جو ایک ریٹروگریسو تھنکنگ ہے پاکستان کے لیے تو وہ خطرہ ہے. اسی طریقے سے ادھر ایک ہندو ایکسٹریمزم جو ہے وہ کھڑا ہو رہا ہے. سو پاکستان کی ریاست کا جو سب سے بڑی لڑائی ہے وہ یہ دو ایکسٹریمسٹ جو تھنکنگ ہے, جو ایک متشدد اور ایک انتہا پسندانہ جو تھنکنگ ہے, ان دونوں سے جو لڑائی ہے یہ پاکستان کی سب سے اہم لڑائی ہے جو کہ ہمیں لڑنی ہوگی. ہمیں ناکامیاں بھی ہوئی ہیں, ہمیں کامیابیاں بھی ہوئی ہیں, لیکن ابھی تک پاکستان ہی اس خطے میں وہ روشن امید ہے جو کہ ان انتہاؤں کے درمیان رہ کر ان انتہاؤں سے باہر آ سکتا ہے.
जब कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने 10 अगस्त को 2 उनके इम्पॉर्टेंट स्टेप्स थे। एक तो 10 अगस्त को उन्होंने कहा कि जो ओथ है उससे जो रिलीजन के हमारे पैराफ्रेजेस हैं वो निकाल लिए जाएं, ताकि जो गैर मुस्लिम हैं या जो लोग बिलीव नहीं करते वो भी इसके ऊपर जो है वो ओथ कर सके, ओथ लेना चाहें तो वो ले सकें। और फिर 11 अगस्त 1947 को उन्होंने वाज़ेह कर दिया कि पाकिस्तान के अंदर अक़लियतों का जो राइट्स होंगे वो क्या होंगे। उन्होंने कहा कि आप आज से आज़ाद हैं अपने मंदिर में जाने के लिए, अपने गिरजाओं में जाने के लिए। रियासत का कोई बिजनेस नहीं होगा कि वो लोगों के मजहबी इक़दार में, मजहबी अमूर में दखल दे। उसके बाद हमारे यहाँ एक बहुत बड़ी रिट्रोग्रेसिवनेस आई है, एक बहुत बड़ा हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान नीचे गया है। और ये क्यों गया? मैं इसलिए ये कहता हूँ कि ये कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान को मजहबी रियासत बनाने का नहीं सोचा था, क्योंकि अगर पाकिस्तान एक मजहबी रियासत बनना होता तो फिर तो देखिए पाकिस्तान की तहरीक मौलाना अबुल कलाम आज़ाद या मौलाना मौदूदी चलाते, क्योंकि जो इल्म था, जो मजहबी इल्म था, अबुल कलाम आज़ाद का तो कोई मुकाबला नहीं था किसी से। वो तो एक बहुत बड़े आलम थे। तफसीर उन्होंने तफसीर लिखी कुरान पाक की, जो सेलिब्रेटेड तफसीर है। उनका जो हदीस के ऊपर जो इल्म था मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का, उसका कोई मैच नहीं था। और फिर उसके बाद मौलाना मौदूदी, और फिर उसके बाद देखिए जो उस वक़्त हमारे JUI जमीयत उलमा इस्लाम के जो काबरीन थे, ये तमाम जो लोग थे ये मजहबी हवालों से बड़े अकम्पलिश्ड लोग थे, बड़े इनकी जो थी वो बड़ी कदर समझी जाती थी और मज़हब के ऊपर इनका अबूर था। लेकिन इन लोगों ने पाकिस्तान की तहरीक की क़यादत नहीं की, क्योंकि ये क्या कह रहे थे? ये तो कह रहे थे कि रियासत जो है वो इस्लाम में उसकी गुंजाइश नहीं है और सरहद नहीं हो सकती रियासत की। लेकिन जो कायद आज़म और अल्लामा इकबाल थे, उन्होंने एक पॉलिटिकल थ्योरी की बात की और वो एक पॉलिटिकल मूवमेंट की लीडरशिप जो है उन्होंने वो ली और इस्लाम को पॉलिटिकल इंटरप्रेट किया, रिलीजियसली इंटरप्रेट नहीं किया, पॉलिटिकली इंटरप्रेट किया कि एक ऐसा मुल्क होना चाहिए जहाँ पे जो इस्लाम को मानने वाले हैं, मुसलमान हैं और अक़लियतें हैं, वो एक ऐसी जगह पे रह सकें जहाँ पे उन्हें ब्रूटल जो अक्सरियत है वो उन्हें अपना निशाना ना बना सके। ये लड़ाई बहुत अहम है और हमें बहुत ही अहम है पाकिस्तान की सर्वाइवल के लिए कि हम ये लड़ाई जीतें और इस लड़ाई के बाहर आने के बाद ही पाकिस्तान और कोई भी मुल्क आगे जा सकता है। आप देख रहे हैं कि किस तरीके से हिंदुस्तान अब नीचे जाना शुरू हुआ है। नरेंद्र मोदी की हुकूमत के दौरान हिंदुस्तान के तमाम, चाहे वो उनका इकॉनमी हो, चाहे उनकी फॉरेन पॉलिसी हो, तमाम नीचे जाना शुरू हो गई है, क्योंकि वो एक वहाँ पे एक मजहबी अक्सरियत के नाम के ऊपर एक एक्सट्रीमिज़म फैला रहे हैं, जिसकी वजह से आप देखिए कश्मीर में जो लोगों के साथ जिस किस्म का सलूक हुआ, जो मुसलमानों के साथ, खुद बॉम्बे में जो सलूक हो रहा है, जो बाकी जगहों के ऊपर हो रहा है। सो मैं ये कहना चाहता हूँ कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बिल्कुल वाज़े थे अपने पैगाम में। अगर उन्हें कोई नहीं समझना चाह रहा तो वो तो हमारी गलती है। और कायद आज़म के इस पैगाम को वापस रिक्लेम करना, कायद आज़म के इस ख्वाब को रिक्लेम करना ही सबसे बड़ी जंग है और सबसे अहम होगा इंशाअल्लाह पाकिस्तान के लिए। मैं एक दफ़ा फिर आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने आज ये डैम की ये जो महफिल सजाई और हमें एक ऐसी जो है वो तहरीक शुरू करनी है कि जिसमें कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का जो पैगाम है, जो पाकिस्तान के बारे में उनकी अंडरस्टैंडिंग है, जो पाकिस्तान के बारे में उनकी समझ है, वो आम आदमी तक ज़्यादा आसानी से पहुँचाई जा सके। बहुत शुक्रिया। वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात फव्वाद चौधरी तकरीब से खिताब कर रहे थे। उनका ये कहना था कि कायद आज़म का पाकिस्तान वापस लेना हमारे लिए असल चैलेंज है। कुछ दीगर खबरों से पहले एक ब्रेक। वेलकम बैक। रुख करेंगे ऐवान सदर का, जहां सदर डॉक्टर आरिफ अलवी एजाज अहमद कुरैशी से वफाकी मुतसिब के ओहदे का हलफ ले रहे हैं। मैं अपने ज़ाती मफाद को अपने सरकारी काम या अपने सरकारी फैसलों पर असरअंदाज नहीं होने दूंगा। और ये कि किसी शख्स को बिलावास्ता या बिलवास्ता किसी ऐसे मामले की इत्तला न दूंगा और न इस पर जाहिर करूंगा
अपना इस पे जाहिर करूंगा, जो बहैसियत वफाकी मुख्तसिब मेरे सामने गौर के लिए पेश किया जाएगा, जो बहैसियत वफाकी मुख्तसिब मेरे सामने गौर के लिए पेश किया जाएगा, या मेरे इल्म में आएगा, या मेरे इल्म में आएगा, बजुज जबकि बहैसियत वफाकी मुख्तसिब, बजुज जबकि बहैसियत वफाकी मुख्तसिब अपने फ़राइज़ की कमा हक़्क़हू, अपने फ़राइज़ की कमा हक़्क़हू अंजाम दही के लिए ऐसा करना ज़रूरी हो। अंजाम दही के लिए ऐसा करना ज़रूरी हो। अल्लाह ताला मेरी मदद और रहनुमाई फरमाए, आमीन। अल्लाह ताला मेरी मदद रहनुमाई फरमाए, आमीन। मुबारक। ऐवान सदर में तकरीब जिसमें एजाज अहमद कुरैशी से सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने वफाकी मुतसिब के ओहदे का हलफ लिया। और इसी के साथ बुलेटिन में शामिल अहम खबरें आप जान चुके हैं। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए arvanews.tv। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिक़ा खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arvnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।